बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम। सामीन, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, और उस दिन से डरो जब कोई किसी के कुछ काम ना आएगा और ना ही किसी की सिफारिश मंजूर की जाएगी और ना ही किसी से किसी तरह का बदला कबूल किया जाएगा और ना ही लोग किसी की मदद हासिल कर सकेंगे। सामीन, क़यामत का दिन एक ऐसा हौलनाक दिन होगा जिस दिन हमल वाली औरतों के हमल ज़ाया हो जाएंगे और उस दिन नफसा नफसी का ये आलम होगा कि माँ अपने बेटे को भूल जाएगी और औलाद अपने माँ बाप को भूल जाएगी और उस दिन कोई किसी के कुछ काम ना आएगा। हर एक को अपने हिसाबो किताब की पड़ी होगी और हर एक इंसान अपने एमाल के मुताबिक अपने इंजाम को पहुँचाया जाएगा। सामीन, इस बात पर हर एक मुसलमान का ईमान है कि उसने मरने के बाद क़यामत के दिन उठना है और अपने एमाल का बदला लेना है। सामीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मरने के बाद बच्चों का हिसाबो किताब कैसे होगा और मरने के बाद काफिरों और मुश्रिकों के बच्चों के साथ क्या सलूक किया जाता है और क्या काफिरों और मुश्रिकों के बच्चे मरने के बाद जन्नत में जाएंगे। सामीन, इस दुनिया को छोड़ने के बाद इंसान को सबसे पहले जिस घर में दाखिल किया जाता है वो कब्र है। कब्र सबसे पहली मंजिल है और कब्र से ही हर इंसान का हिसाबो किताब शुरू हो जाता है। जो कब्र के इम्तहानात को पास कर लेता है तो उससे आगे आने वाले इम्तहानात उसके लिए आसान हो जाते हैं, और जो कब्र के इम्तहानात को पास करने में नाकाम रहता है तो आगे आने वाले इम्तहानात उससे कई ज़्यादा सख्त और दुश्वार होंगे। सामीन, जब भी कोई इंसान मरता है तो उसको कब्र के अंदर दफनाया जाता है, फिर चाहे वो बच्चा हो, बूढ़ा हो या नौजवान। इस तरह जैसे ही उस मरने वाले शख्स को दफनाया जाता है तो दो फरिश्ते इसकी कब्र में दाखिल हो जाते हैं जिनको मुनकर नकीर कहा जाता है। ये फरिश्ते इस मरने वाले शख्स से सवालात करते हैं और वो मरने वाला शख्स इन फरिश्तों के सवालों के जवाबात देता है। अगर मरने वाला शख्स इन फरिश्तों के सवालों के जवाब ठीक दे देता है तो उसको जन्नत की खुशखबरी सुनाई जाती है, और अगर मरने वाला शख्स इन फरिश्तों के सवालों के जवाब नहीं दे पाता तो उसकी कब्र को जहन्नम का गड़ा बना दिया जाता है। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कब्र या तो जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नम के घड़ों में से एक गड़ा है, और कब्र आखिरत की मनाजिल में से सबसे पहली मंजिल है। जिसने इसको आसानी से पार कर लिया तो आगे का मामला आसान है, और जो इस मंजिल को पार ना कर सका तो आगे का मामला इससे कई ज़्यादा दुश्वार है। सामीन, अब बात करते हैं कि अगर कोई नाबालिग बच्चा बालिग होने से पहले मर जाए तो क्या उससे भी कब्र में हिसाबो किताब लिया जाता है और उससे भी सवाल जवाब किए जाते हैं। तो इसके मुतल्लिक़ मुख्तलिफ रवायात मिलती हैं। बाज़ रवायात के मुताबिक छोटे बच्चों से कब्र के अंदर सवाल जवाब किए जाएंगे, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कब्र के अंदर इन मरने वाले बच्चों की अक्लों को मुकम्मल कर देगा और फिर ये मरने वाले बच्चे अपनी कामिल अक्ल के मुताबिक फरिश्तों के इन सवालों के जवाबात देंगे। और दूसरी रवायात के मुताबिक बच्चों से कब्र में कोई हिसाबो किताब नहीं लिया जाएगा, क्योंकि बच्चे मासूम होते हैं और वो गैर मुकल्लफ होते हैं। लिहाजा इसी वजह से बच्चों से कब्र में कोई सवाल जवाब नहीं किया जाएगा। सामीन, अब बात करते हैं उन बच्चों की जो काफिरों के घरों में पैदा होते हैं या मुशरिकों के घरों में पैदा होते हैं और बालिग होने से पहले मर जाते हैं। तो क्या ऐसे बच्चे मुशरिक और काफिर कहलाएंगे और कब्र के अंदर उनके साथ क्या सलूक किया जाएगा? तो इसके मुतालिक हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशरिकीन और काफिरों के बच्चों के बारे में सवाल किया गया तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब इन बच्चों को पैदा किया तो अल्लाह तबारक व तआला खूब जानता था कि इन बच्चों ने बड़े होकर क्या करना है। इसी तरह एक हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बाग में हैं और एक लंबे कद का आदमी बाग में चल रहा है और उसके आसपास बहुत सारे बच्चे खेल रहे हैं, और इस आदमी का कद इतना लंबा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आदमी को देखने के लिए अपनी गर्दन को ऊपर बुलंद करते हैं, गोया कि वो शख्स आसमानों से बातें कर रहा हो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से इस लंबे शख्स के बारे में पूछा और इन बच्चों के बारे में दरियाफ्त फरमाया। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जिस शख्स को देखा है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं और उनके इर्द गिर्द जो बच्चे खेल रहे थे वो बच्चे
وہ بچے ہیں جو فطرت سلیم پر پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے فطرت سلیم پر ہی مر گئے، یعنی وہ بچے اسلام پر ہی پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے اسلام پر ہی مر گئے۔ تو ایسے بچوں کے ساتھ آخرت کے اندر وہی سلوک کیا جائے گا جو ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والے بچے کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیونکہ ہر پیدا ہونے والا بچہ اسلام پر ہی پیدا ہوتا ہے اور بعد میں بڑے ہو کر وہ کافر یا مشرک بنتا ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، یعنی اسلام پر پیدا ہوتا ہے۔ یہ اس کے ماں باپ ہوتے ہیں جو اس کو بعد میں یہودی یا نصرانی یا عیسائی بنا دیتے ہیں، یعنی اسی حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے اور بعد میں بڑے ہو کر اس کے ماں باپ اس کو کافر، مشرک یا عیسائی بنا دیتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا بچہ جو کافروں کے گھر میں پیدا ہوا لیکن وہ بالغ ہونے سے پہلے مر گیا تو وہ اسلام پر ہی مرے گا۔ سامعین، اب بات کرتے ہیں کہ بچے کس عمر میں اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا۔ تو اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ بچہ جب عاقل اور بالغ ہو جائے اور اچھے اور برے کی پہچان کرنے لگ جائے تو اس عمر میں اگر کوئی بچہ کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا اور وہ بچہ کافر ہوگا۔ اور علماء کرام بیان فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بچہ 7 سال کی عمر میں کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا اور وہ کافر ہو جائے گا۔ سامعین، اب بات کرتے ہیں کافروں اور مشرکوں کے بچے جنت میں جائیں گے یا نہیں، اور اگر یہ جنت میں جائیں گے تو جنت کے کون سے مقام میں ان کو رکھا جائے گا۔ اس کے متعلق مختلف روایات ملتی ہیں۔ بعض روایات کے مطابق جیسے مسلمانوں کے بچے جنت میں جائیں گے اسی طرح وہ بچے بھی جنت میں جائیں گے جو پیدا تو کافروں کے گھروں میں ہوئے لیکن بالغ ہونے سے پہلے وہ فوت ہو گئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان معصوم بچوں کو بھی جنت میں داخل فرمائیں گے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ کسی کو جنت یا جہنم میں داخل نہیں فرمائیں گے جب تک کہ اس کو اس کے اعمال کا مکلف نہ بنا دیا جائے، اور بچے اعمال کے مکلف نہیں ہوتے۔ لہٰذا اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ معصوم بچوں کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل فرمائیں گے، اور بعض روایات کے مطابق کافروں اور مشرکوں کے معصوم بچے جنت میں تو داخل ہوں گے لیکن یہ جنت میں جنتی مسلمان بچوں کے ماتحت ہوں گے اور ان کے خادمین کی ڈیوٹی سر انجام دیں گے، اور یہ مسلمان جنتی بچوں کے خادمین ہوں گے۔ اور بعض علماء کرام اس مسئلے پر خاموشی اختیار کرتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کافروں کے بچوں کے ساتھ کیا سلوک فرمائے گا۔ سامعین، ان تمام تر روایات میں سے سب سے صحیح روایت یہ ہے کہ جو بھی بچہ بالغ ہونے سے پہلے فوت ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جگہ عطا فرماتا ہے، اور بالغ ہونے سے پہلے مرنے والے تمام بچے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کفالت میں ہوتے ہیں اور ان کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس رکھا جاتا ہے، پھر چاہے وہ مسلمانوں کے بچے ہوں یا کافروں کے بچے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان تمام تر برائیوں سے ہمیں بچائے جن برائیوں کی وجہ سے پہلی قومیں ہلاک ہوئی۔ سامعین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامی گلدستہ کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن پر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔